बलोचिस्तान में दहशत गर्दों का फिर बुज़दिलाना वार। जिला पंजगुर में मुसल्लह अफराद की घर में घुसकर फायरिंग, 7 मजदूर जाँ बहक, 1 जख्मी अस्पताल मुंतकिल। जाँ बहक मजदूरों का ताल्लुक पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से था। दहशत गर्द कब तक बिलों में छुपेंगे, चुन चुन कर कत्ल का हिसाब लेंगे, वज़ीर आला बलोचिस्तान की मजम्मत। इसराइल मुखालिफ तहरीक के अलमबरदार हसन नसरुल्लाह शहीद। बैरूत हमले में सरबराह हिजबुल्लाह खालिक हकीकी से जा मिले, तंजीम ने तस्दीक कर दी। हसन नसरुल्लाह बैरूत हमले के वक्त ज़ेर ज़मीन हेडक्वार्टर्स में मौजूद थे। सफाकाना कार्रवाई में हसन नसरुल्लाह की बेटी जैनब और अहम कमांडर अली करकी भी शहीद। इसराइली हमलों में कई इमारतें मलबे का ढेर। 1 हफ्ता पहले हमले का फैसला किया, किसी भी ईरानी जहाज ने लिबनान में लैंडिंग की तो निशाना बनाया जाएगा। इसराइल की धमकी। बैरूत एयरपोर्ट का कंट्रोल सिस्टम हैक कर लिया। सेहूनी तैयारों की मुसलसल परवाजें जारी। लबनान पर बंकर बस्टर बमों का इस्तेमाल। इसराइल फिर जंगी जराइम का मुर्तकिब। बंकर बस्टर बमों से कभी शहरी आबादी को निशाना नहीं बनाया जाता। आलमी अदालत इंसाफ खतरनाक बमों के इस्तेमाल को संगीन जुर्म करार दे चुकी। बंकर बस्टर बमों को 1991 की खलीजी जंग के दौरान बनाया गया था। हिजबुल्लाह ने नईम कासिम को उबूरी सरबराह मुकर्रर कर दिया। अरब मीडिया की तस्दीक। हौसले बुलंद हैं, इसराइल के खिलाफ जंग जारी रहेगी। हिजबुल्लाह का ऐलान। इसराइल पर जवाबी रॉकेट हमले, कई मकामात पर आग लग गई। हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद इसराइल में सिक्योरिटी हाई अलर्ट। 1000 से ज्यादा अफराद के इज्तिमा पर पाबंदी आयद। तर्जुमान इसराइली फौज का कहना है हसन नसरुल्लाह इसराइल के सबसे बड़े दुश्मनों में से एक थे। बुनियादी ढांचे पर हमले जारी रहेंगे। ईरान ने बरसों तक हिजबुल्लाह की पुष्ट पनाही की। हसन नसरुल्लाह की शहादत। ईरान में 5 रोज़ा सोग, स्याह परचम लहरा दिए गए। आइंदा कलाए अमल तय करने के लिए तेहरान के इत्तेहादियों से राबते। सुप्रीम लीडर महफूज मकाम पर मुंतकिल। लबनान पर हमला करने वाले बदनाम दुश्मन को पछताना पड़ेगा। मशरक़ वस्ता की तकदीर का तयन मज़ाहमती गिरोह करेंगे। मुस्लिम उम्मा हिजबुल्लाह की मदद के लिए उठ खड़ी हो। आयतुल्लाह ख़ामनाई का रद्द-ए-अमल। ईरानी सदर ने इसराइली हमलों को रियासती दहशतगर्दी करार दे दिया। वज़ीर ख़ारजा ने कहा इसराइल को बंकर तबाह करने वाले 5000 पाउंड वजनी बम अमरीका ने दिए। हसन नसरुल्लाह की शहादत से मज़ाहमत को तक़वियत मिलेगी। हमास की शदीद मज़म्मत। इराक का भी 3 रोज़ा सोग का ऐलान। हिजबुल्लाह सरबराह की शहादत पर आलमी रहनुमाओं का शदीद रद्द-ए-अमल। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा इसराइल की नस्ल कुशी और जारहियत की पॉलिसी का नया हदफ लिबनान बन गया। यूरोपीय खारजा पॉलिसी के सरबराह ने मशरिक वस्ता की सूरत हाल को संगीन करार दिया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस की भी मजम्मत। चीनी वज़ीर खारजा का हसन नसरुल्लाह की मौत पर तशवीश का इजहार। हसन नसरुल्लाह की शहादत पर ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान में शहरी सड़कों पर आ गए। इसराइल से इंतकाम लेने का मुतालबा। इराक में लोगों का तस्वीर उठाकर सरबराह हिजबुल्लाह को खिराज अकीदत। मकबूजा कश्मीर में हजारों अफराद का हसन नसरुल्लाह की शहादत पर एहतजाज। सहूनी रियासत के खिलाफ नारेबाजी। हसन नसरुल्लाह मुसलसल जिद्दोजहद, मज़ाहमत और बहादुरी की अलामत। उन्होंने दुश्मन को ललकारा और हमेशा इसराइल को मुंह तोड़ जवाब दिया। इराक के शहर नजफ में सियासत और कुरान की तालीम हासिल की। लेबनान में खाना जंगी के दौरान अमल तहरीक में शमूलियत इख्तियार की। 1982 में अमल तहरीक से अलहदा होकर हिजबुल्लाह में शामिल हुए। हसन नसरुल्लाह 1992 में हिजबुल्लाह के सरबराह बने। उनकी क़यादत में हिजबुल्लाह इसराइल की मुखालिफ तंजीम के तौर पर उभरी। उन्हें मशरिक़ वस्ता में ताकतवर शख्सियत के तौर पर जाना जाता था। हसन नसरुल्लाह की शहादत। लबनानी न्यूज़ एंकर खबर देते हुए आप दीदा आंसुओं पर काबू न रख सकीं। अल जजीरा और अल अरेबिया टीवी का हसन नसरुल्लाह को खिराज अकीदत। CNN BBC की नुमाया कवरेज। रूसी और दीगर आलमी मीडिया ने हसन नसरुल्लाह की शहादत की खबर को टॉप स्टोरीज में जगह दी। अमेरिकी सदर की फिर खुलकर इसराइल की हिमायत। हमास, हिजबुल्लाह और हौसियों के खिलाफ सेहूनी रियासत का दिफा जारी रखने का ऐलान। कहा मशरिक वस्ता में वसी जंग के खतरात कम करने की कोशिश कर रहे हैं। वजीर दिफा लॉयड ऑस्टिन का कहना है अमेरिका बैरूत हमलों में मुलविस नहीं। आलमी दबाव के बावजूद इसराइली वज़ीर आज़म की हट धर्मी। जंग बंदी नहीं होगी, नेतन्याहू की ढिठाई।
سانحہ 9 مئی ناقابل معافی جرم، کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ افواج پاکستان اور شہداء کے خلاف سوشل میڈیا پر چلنے والی مہم قابل مذمت ہے۔ وزیر اعظم کی لندن میں پریس کانفرنس، کہا سپہ سالار نے IMF پروگرام دلوانے میں اہم کردار ادا کیا۔ پاکستان کے معاشی حالات بہتر ہو رہے ہیں، مہنگائی سنگل ڈیجٹ اور شرح سود 17.5% پر آ چکی۔ غزہ کے بعد لبنان میں اسرائیلی جارحیت قابل قبول نہیں، فلسطینیوں کو UN میں نمائندگی ملنی چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات، پاک امریکہ تعلقات پر بات چیت، دونوں رہنماؤں کا ایک دوسرے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ گزشتہ شب امریکی صدر نے مختلف ممالک کے سربراہان کے اعزاز میں عشائیہ دیا۔ راولپنڈی میں دفعہ 144 کے باوجود تحریک انصاف کا احتجاج، اہم شاہراہوں پر پولیس اور مظاہرین کے درمیان دن بھر آنکھ مچولی۔ PTI کارکنوں کا پتھراؤ، پولیس کی شیلنگ، بیرسٹر گوہر کا احتجاج ختم کرنے کا باضابطہ اعلان، کارکن سے پرامن طور پر منتشر ہونے کی اپیل۔ الیمی گنڈا پر کا پھر یو ٹرن، پتھر گڑھ کے مقام سے واپس پشاور چلے گئے۔ سرکاری وسائل کا ایک بار پھر بے دریغ استعمال، قافلے کی شکل میں برہان انٹرچینج تک پہنچے۔ گنڈاپور پھر پنجاب میں داخل ہوئے بغیر واپس چلے گئے، یہ کمال ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کا۔ صوبے میں غنڈہ گردی نہیں، قانون کی حکمرانی چلے گی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی وارننگ، کہا فتنہ گروپ نے احتجاج کی آڑ میں فساد کا پروگرام بنایا، PTI کو لاشیں چاہیے، ہم یہ نہیں ہونے دیں گے۔ مریم اورنگزیب نے کہا یہ احتجاج نہیں، دہشت گردی ہے، فساد اور غنڈہ گردی کے لیے سرکاری وسائل استعمال ہو رہے ہیں۔ طلال چودھری نے کہا شرپسند اداروں کے خلاف مہم چلا رہے ہیں، ایسے عناصر سے کوئی ہمدردی نہیں ہو سکتی۔ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے جاپانی سفیر کی ملاقات، مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بات چیت۔ لیگی صدر نے کہا باہمی تعلقات کو مزید وسعت دینے کے لیے پرعزم ہے۔ مریم نواز کا دو طرفہ تجارتی حجم بڑھانے میں دلچسپی کا اظہار۔ تعلیم اور صحت کے شعبوں میں جاپان کا تعاون لائق تحسین قرار، کہا سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول اور مراد دے رہے ہیں۔ آرمی چیف کی تاجر برادری کو SIFC کے ساتھ مل کر کام کرنے کی دعوت۔ سپہ سالار کی کراچی میں تاجروں سے ملاقات، مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی، کہا اجتماعی کاوشوں سے مایوسی پھیلانے والوں کو شکست دی۔ معاشی بحالی میں دوست ممالک کا کردار قابل ستائش ہے۔ ماڑی پیٹرولیم کمپنی کا ہیلی کاپٹر وزیرستان میں حادثے کا شکار، 6 افراد جاں بحق 8 زخمی۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق تخریب کاری کے شواہد نہیں ملے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ ہیلی کاپٹر میں 3 روسی پائلٹ سمیت 14 افراد سوار تھے۔ بڑا حریف، بڑی آزمائش، آئندہ ماہ پاکستان کا انگلینڈ سے ٹاکرا۔ انگلش ٹیم سے سیریز بڑا چیلنج ہے، مستقل مزاج دکھانا ہوگی۔ ہیڈ کوچ جیسن گلیپسری کی گفتگو، سیریز کے لیے انگلش شائقین کی آمد سوالیہ نشان۔ ملتان کے ہوٹلز نے مہمان سپورٹرز کی بکنگ کینسل کرنا شروع کر دی، جس ہوٹل میں ٹیموں نے ٹھہرنا ہے اس کی بکنگ کینسل ہوئی۔ شائقین کی سہولت کے لیے انگلش بورڈ سے رابطے میں ہے PCB کا رد عمل۔ اور کراچی میں ورلڈ کلچرل فیسٹیول آب و تاب کے ساتھ جاری۔ میگا کانسرٹ میں روانڈا، آذربائیجان اور پاکستانی فنکاروں کی شاندار پرفارمنس، فن اور موسیقی کے دلدادہ شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت، شائقین کا بھرپور خوشی کا اظہار۔ آذربائیجان کی پرفارمنس بہترین تھی اور مجھے بہت مزہ آیا۔ آل آف دی سنگرز دے آر پلینگ ویری ویل اور بہت اچھا ایکسپیرینس رہا ہے۔ اتنا خوبصورت میوزک تھا، تو میوزک کی تو کوئی زبان نہیں ہوتی، اور امن کے لیے جو بھی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں ہمیں بہت خوشی ہے۔